बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज मैं सियासी पॉइंट डिजिटल से आप लोगों से मुखातिब हूँ। सबसे पहले मैं अपना तारुफ करवाना चाहता हूँ। एडवोकेट नज़ीर महसूद, प्रेसिडेंट क्वेटा टाउन कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी। आज का जो अहम मौजू है वो है मेरे क्वेटा टाउन कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी के हवाले से, जो मैं आप लोगों के सामने रखना चाहता हूँ। सबसे पहले, जिस तरह आप लोगों को पता है कि जितनी भी कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी है, ये वक्त के हुकूमत उस पे एडमिनिस्ट्रेटर तैनात कर देते हैं उनके लुक आफ्टर के लिए। लेकिन बदकिस्मती हमारी ये है कि पूरे पाकिस्तान में जितनी भी सोसाइटियां हैं उसमें सोसाइटी को कानून आइन के मुताबिक चलाने से ज्यादा वो अपने आप पे, करप्शन पे और पैसा बनाने में ज्यादा तवज्जो देते हैं। हालांकि सोसाइटीज में जितनी भी सोसाइटियां हैं उसमें डेवलपमेंट चार्जेस लिए जाते हैं, लेकिन बदकिस्मती से उसमें काम नहीं किए जाते। तो इसको मद्देनजर रखते हुए 2016 में सिंध हाई कोर्ट में हमने पिटीशन फाइल किया था, जिसमें क्वेटा टाउन कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी के इलेक्शन के लिए हमने दरख्वास्त किया था कि इलेक्शन करवाए जाए। अल्लाह ने उसमें कामयाबी दी। 2021 नवंबर 2021 में हमारे इलेक्शन हो गए, जिसमें मैं खुद प्रेसिडेंट मुंतखब हो गया हूं और मेरे साथ 9 मेंबर मैनेजिंग कमेटी इलेक्ट हो गए। जिसके खिलाफ मैंने पिटीशन फाइल किया था, बदकिस्मती से वो अदालत ने उनको इलेक्शन कमीशन मुकर्रर कर दिया। इलेक्शन कमीशन मुकर्रर करते हुए जो जाली लिस्टों पे उन्होंने इलेक्शन कंडक्ट करवाए और जो 65 लोगों ने नॉमिनेशन पेपर जमा करवाए थे बददियानती पे और उनकी अपने एक करप्शन को छुपाने के लिए, उसने तकरीबन इलेक्शन कमीशन ने 60 या 65 लोगों के 55 लोगों के उसने नॉमिनेशन पेपर रिजेक्ट करवा दिए। 15 लोगों को उसने अपने मनपसंद के लोगों को उस इलेक्शन में हिस्सा के लिए चुना और उस पर इलेक्शन करवाए, जिसमें पूरी टीम सबका इंतजामिया के जो अंदर काम करना चाहते थे उनको इलेक्ट करवा के इलेक्शन हो गए। हमारी ख्वाहिश ये थी कि मेंबरान अपने सोसाइटी के मेंबरान अपनी मर्जी से सोसाइटी चलाएं, लेकिन 1 साल के इलेक्शन को हमने मुद्देनजर रखते हुए, क्योंकि आइन और कानून में यह है कि 1 साल के इलेक्शन हो, लेकिन बदकिस्मती से 2021 से आज तक जो मैनेजमेंट कमेटी मुंतखब हो गई उसने बाइलास एक्ट और रूल्स और अपने सोसाइटी के बाइलास की वायलेशन करते हुए, क्योंकि कानून ये कहता है कि 3 महीने के अंदर उसने ऑडिट रिपोर्ट पेश करनी है, अकाउंट को बताना है, एनुअल जनरल मीटिंग कॉल करनी है, डेवलपमेंट के हवाले से मेंबरान से परमिशन लेनी है, फिर उसके बाद जाके आगे ये मैनेजमेंट कमेटी काम करेगी। लेकिन बदकिस्मती से ऐसा कोई अमल नहीं हुआ। उसके बाद सोसाइटी रजिस्ट्रार, क्योंकि जितनी भी कोऑपरेटिव सोसाइटीज हैं उनको हेड कर रहे हैं, और उसके ऑफिस में हम चले गए और रिक्वेस्ट की, रिटर्न में हमने एप्लीकेशन जमा करवा दी कि ये मामलात हैं, ये वायलेशन किया जा रहा है, एनुअल जनरल मीटिंग नहीं है, ऑडिट नहीं है, डेवलपमेंट काम हो रहे हैं, इम्यूनिटी प्लाट पे कब्जे किए जा रहे हैं और गैर कानूनी पोर्शन बन रहे हैं सोसाइटी में। तो इन सारे मामलात को मुद्देनजर रखते हुए कोर्ट के थ्रू एक इंक्वायरी का हुक्म किया था। जो रजिस्ट्रार साहब, आपने एक नोटिस भी किया था। बीइंग ए प्रेसिडेंट मुझे आपका ये नोटिस आया था, मैं मीडिया के सामने आप हजरात को मैं दिखाना चाहता हूँ। ये कोरियर सर्विस का इन्वेलप भी इनके साथ मौजूद है। ये आपने एक इंक्वायरी कंडक्ट करवाई थी जो मेरे पोस्टल एड्रेस पे आपने भेजा था, और ये इंक्वायरी में टोटल डिटेल से यहाँ पे चीजें मेंशन है, लेकिन आप टोटली फेल हो गए, कोई इंक्वायरी आप कंडक्ट नहीं करवा सके। उसके बावजूद हमने दोबारा आपसे एक रिक्वेस्ट किया कि 3 साल हो गए, 3.5 साल पूरे हो गए, बराए करम आप अकॉर्डिंग टू द लॉ इलेक्शन कंडक्ट करवाएं। उसके बावजूद आपने एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया, जो नोटिफिकेशन 6 नवंबर को आपने एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया, 6 नवंबर 2024 को। नाजरीन, ये देख लें, आपने इसमें एक सब इंस्पेक्टर तैनात कर दिया इलेक्शन के हवाले से, और इसमें ये क्लियरली आपने मेंशन कर दिया कि आप एनुअल जनरल मीटिंग कॉल कर दें और इलेक्शन शेड्यूल दे दें, क्योंकि यकीनन होना यही चाहिए था कि भाई आपने जो नोटिफिकेशन किया था अकॉर्डिंग टू द लॉ, ये हमें एक मेंबरान में एक हौसला आ गया, एक उम्मीद पैदा हो गई कि दोबारा हमारी सोसाइटी मेंबरान के अपने मर्जी से इंशाल्लाह कानून के मुताबिक चलने लग जाएगी। लेकिन बदकिस्मती से ठीक 20 दिन बाद आपने उस नोटिफिकेशन को रद्द करते हुए एक दूसरा नोटिफिकेशन
آپ نے نکال دیا جو 21 نومبر 2024 کو آپ نے نوٹیفائی کر دیا. اس میں آپ نے اپنا رجسٹرار کا جو سب انسپیکٹر ہے وہ بھی چینج کروا دیا اور ایک کمیٹی کنسٹیٹیوٹ کروا دی جس میں سابقہ مینجمنٹ ایڈمنسٹریٹر مرزا عالم بیگ صاحب کو آپ نے الیکشن ممبر تعینات کر دیا. کیونکہ پچھلے الیکشن جو ہوئے تھے جعلی لسٹوں پہ، میں سلام پیش کرتا ہوں اپنے ممبران کو کہ جس انداز میں آپ لوگوں نے ایک سابقہ ایڈمنسٹریٹر جعلی لسٹوں کا مقابلہ کرتے ہوئے آپ لوگوں نے الیکشن لڑا. میں سلام پیش کرتا ہوں کوٹا ٹاؤن کوآپریٹو سوسائٹی کے تمام ممبران کو کہ آپ کا یہی حوصلہ، یہی جذبہ ہونا چاہیے، اور انشاءاللہ یہ جتنے بھی معاملات ہیں اکارڈنگ ٹو لا انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ ان کو چلائیں. اس کے بعد جو نوٹیفیکیشن آپ نے کر دیا، دوسرا نوٹیفیکیشن، یہ ممبران نے بغیر کسی مشورے کے 28 کلومیٹر دور ایک جرنل میٹنگ کا ایک پبلیکیشن کروا دیا اخبار میں، جو میں ممبران کو دکھانا چاہتا ہوں. وہ اخبار ہمارے پاس موجود ہے. اس میں بغیر کسی سے کوئی کنسرن، بغیر کسی سے کوئی مشورہ، جو ان کے پاس اختیار ہی نہیں ہے. اور میں ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں، یہاں پہ سوسائٹی میں بینگ اے پریزیڈنٹ یہاں پہ نوٹیفیکیشن کر رہا ہے ثاقب صدیقی جو ہمارے اس مینجمنٹ کمیٹی کے چیئرمین تھے، اور سلیم صاحب ہمارے جنرل سیکرٹری تھے. آج تک ہمارے سوسائٹی، میرے ریکارڈ میں جو ہمارے پاس موجود ہے، جو میرے علم میں ہے، سلیم صاحب بیماری کی وجہ سے، جہاں تک مجھے علم تھا کہ وہ بیمار ہے اور کام کنٹینیو نہیں کر سکتے ہیں. اور یہاں پہ ثاقب صدیقی اپنے ساتھ اعزازی سیکرٹری لکھ رہا ہے اور نوٹیفیکیشن پبلیکیشن کر رہا ہے اخبار میں 28 کلومیٹر دور. اینول جنرل میٹنگ بھی ہوگی اور اسی دن الیکشن ہوں گے. تو رجسٹرار صاحب، سوال ہے میرا آپ سے کہ آپ نے اس مینجمنٹ کمیٹی کے خلاف ایک انکوائری کنڈکٹ کروائی تھی جو آپ نے مجھے بھیجی تھی 28/1/2024 کو. آپ نے اس پہ کیا عمل کیا؟ آپ ٹوٹلی فیل ہو گئے ہو. بجائے ان کام کرنے کے آپ نے نوٹیفیکیشن کر دیا جو آئین اور قانون کے مطابق تھا. آپ نے کسی کے دباؤ میں آ کے، یا آپ پتہ نہیں ہے کیا کرتے ہوئے ممبران کے ساتھ، آپ نے وہ نوٹیفیکیشن واپس لے کے دوسرا نوٹیفیکیشن کر دیا جو بالکل غیر قانونی، غیر آئینی ہے. اور انشاءاللہ کوئٹہ ٹاؤن کوآپریٹو الیکشن میں، اگر آنے والے الیکشن میں پہلے الیکشن کی طرح کوئی بے ضابطگی ہو گئی یا کوئی وائلیشن ہو گیا یا کسی بھی قانون کو بائی پاس کر دیا، تو ممبران انشاءاللہ اس کا دفاع بھی کریں گے، لڑیں گے، ہر فورم پہ لڑیں گے. آئین میں ان کے پاس حق ہے، یہ اختیار ہے کہ آپ پرامن پروٹیسٹ بھی کر سکتے ہو اور آپ عدالت میں بھی جا سکتے ہو. تو انشاءاللہ سب سے پہلے ہم نے جو 2 دن پہلے پریس کانفرنس کیا تھا کہ 3 دن میں آپ اپنا نوٹیفیکیشن واپس لے لیں. اگر رجسٹرار صاحب آپ نے اپنا نوٹیفیکیشن واپس لے لیا، کیونکہ ابھی سے بے ضابطہ آپ کے کمیٹی جو آپ نے کنسٹیٹیوٹ کروائی ہے اس نے شروع کر دی بغیر کسی قانون کے بائی لاس کے رکھتے ہوئے اس نے یہ سارے معاملات کر رہے ہیں جو کہ ممبران کے نالج میں بھی نہیں ہے. تو انشاءاللہ ہم پرامن پروٹیسٹ بھی کریں گے اور اس کے خلاف عدالت میں بھی جائیں گے اور کسی بھی غیر قانونی کام کو کرنے نہیں دیں گے اور انشاءاللہ ہم پر پوری احتجاج بھی کریں گے. سیاسی پوائنٹ کو سبسکرائب کیجئے اور لائک کیجئے اور گھنٹی بجانا نہ بھولیے تاکہ آپ کو ہماری نئی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے.